वेलकम बैक। अच्छा नकवी साहब, मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं कि एक तो ये बताइए कि सीज फायर इस वक्त तो चले एक आ गई, इन प्लेस हो गई, वो इंटरिम ही सही, लेकिन हमने ये देखा कि इसराइल लेबनान के हवाले से आज भी हमले हुए हैं, और अब से थोड़ी देर पहले ईरान ने ये भी कहा है कि उनकी जो एक ऑयल रिफाइनरी है उसको भी हिट किया गया है, जिसके जवाब में उन्होंने यूएई और बहरीन के ऊपर वापस स्ट्राइक किया है। ये कितना मुश्किल है इस पर अमल दरामद करवाना, क्योंकि सब खैर मकदम तो कर रहे हैं, लेकिन सबको इसराइल का रवैया भी पता है, क्योंकि इसराइल के अंदर नेतन्याहू जो अचीव करना चाहता था, वहां पे इलेक्शंस भी हैं, वो अचीव नहीं कर पाया, जो ट्रॉफी उसको चाहिए थी टेबल पे रखने वाली, वो ट्रॉफी नहीं मिली। तो क्या कोई ऐसा अभी भी खतरा मौजूद है कि वो ब्रीच कर सकता है इस पूरे प्रोसेस को? जी देखिए, ये बड़ा सही सवाल है, अच्छा सवाल है। नेतन्याहू ये नहीं चाहता था कि सीज फायर हो, जंग बंदी हो और जंग रुके। वो ये इसके खिलाफ था, बल्कि इसने पिछले इतवार को शायद फिर से ट्रम्प को फोन किया था और कहा था कि आप सीज फायर ना माने, आप जंगबंदी पे ना रजामंद हो। तो वो बहुत जाहिर है वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड है, और वो जंग अपनी लेबनान बेचारे निहत्ते कमजोर लोग, वो वहाँ पे इसकी आजकल जो वार चल रहे हैं वो इसीलिए चल रहे हैं कि वो वहाँ पे बेचारे डिफेंड नहीं कर पा रहे अपने को। अच्छा, और वो जंग कंटिन्यू कर रहा है, लेकिन ये अमेरिका की जिम्मेदारी है। देखिए ना, अमेरिका ने जब ये कबूल किया है जंग बंदी, और वो कबूल किया है नेगोशिएशन, मुज़ाकरात का प्रोसेस, तो अमेरिका को चाहिए कि वो इजराइल के ऊपर दबाव डाले और इजराइल से ये जंगबंदी का एहतराम करवाए, रिस्पेक्ट द सीज फायर। तो ये अमेरिका ही करा सकता है, और उसको करना भी चाहिए, क्योंकि अदरवाइज ये सारी चीज अनराइवल हो जाएगी और उसमें अमेरिका का भी नुकसान होगा, हुर्मुज भी बंद हो जाएगा, उसके बाद ईरान फिर से मिसाइल दागने लगेगा, और दुनिया में जो बहरान है वो खत्म नहीं होगा। और अमेरिका में अंदरूने मुल्क ट्रम्प के खिलाफ लोग बड़े खफा हैं, वो लोग वहाँ सड़कों पे आ गए हैं, वहाँ कांग्रेस में रिपब्लिकन ट्रम्प के खिलाफ हो रहे हैं, बयानात दे रहे हैं। और यही वियतनाम की जंग में हुआ था, वियतनाम 1969, जो अमेरिकन पब्लिक इतनी नाराज हो गई थी कि जॉनसन को पीस करनी पड़ी थी। हेनरी किसिंजर पेरिस भागे गए थे और उन्होंने वियतनाम के फॉरेन मिनिस्टर के साथ तो उस वक्त अमन मुआहदा किया था। तो ये अगर अमेरिका कंट्रोल नहीं करता है इसराइल को, तो ये सारा आप कह रहे हैं कि उसकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी अमेरिकन की है कि वो इसराइल को इस हवाले से पाबंद करें। डॉक्टर चीमा, मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं कि सारे का सारा मामला रिवॉल्व होता हुआ दिखाई दिया स्टेट ऑफ हुर्मस के आसपास। स्टेट ऑफ हुर्मस खुलवाने की अमेरिका ने बात की, जो आप जंग के जरिए उन पर हमले करके उनको डरा धमका के नहीं खुलवा सके। दूसरे लफ्जों में बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि आपने प्रैक्टिकली या टेक्निकली ईरान का कंट्रोल जो है वो एक्नॉलेज कर लिया है उसके स्टेट ऑफ हुर्मस के ऊपर। अब स्टेट ऑफ हुर्मस जो है उसको किस तरह से आप खुलवा पाएंगे? क्या ये पूरे का पूरा जो गल्फ रीजन है वो इस लिहाज से आपने उनको नुकसान पहुंचाया है? यानी वॉर से पहले ये स्टेट ऑफ हुर्मस जो थी बगैर किसी रुकावट के आमदोरफ्त हो रही थी, अब वो कह रहे हैं कि हम फीस चार्ज करेंगे यहां से। आप बिल्कुल सही तरफ इशारा कर, टाइम पहले, कोई कम से कम 15 साल पहले आईआरजीसी ने अपनी एक इंटरनल मीटिंग में कहा था कि हम पे बहुत ज्यादा सैंक्शंस हैं, तो हम क्यों नहीं इस पे टॉल लीवी कर सकते और हम थोड़ा बहुत अपना जो है वो रोजगार बना लें। हमारे पास मुल्क के अंदर हमारे बच्चे जो हैं वो भूखे मर रहे हैं, हमारे पास एनेस्थीसिया से लेकर पैनाडोल तक मौजूद नहीं है, तो बोन क्रशिंग हम पे सैंक्शंस हैं, तो हम ऐसा कर लेते हैं। लेकिन उस वक्त की जो पॉलिटिकल उनका, क्योंकि 3-4 टीयर हैं, तो पॉलिटिकल जो बॉडी थी उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, वेस्ट के साथ हमें निगोशिएशन के दरवाजे बंद नहीं करने हैं, स्टेट ऑफ हुर्मुज रेड लाइन है, इसको टच नहीं करना है। और जब तक ये जंग नहीं हुई, उसको ईरान ने धमकी के तौर पे ही इस्तेमाल किया कि ये मेरी वॉर स्ट्रेटजी का हिस्सा होगी, अगर आप मुझ पर अटैक करेंगे तो मैं इसको चोक कर दूंगा। और जब अब हो गया है, तो अब उसने जो कंडीशनल सीज फायर की है, और पाकिस्तान जिस जो कंडीशनल सीज फायर को करवाने में कामयाब हुआ है, वो ईरान इस शर्त पर आमादा हुआ है
کہ میرے جو 10 پوائنٹس ہیں وہ ایز اے بیس ڈاکومنٹ یوز کیے جائیں گے, ٹھیک, ان کو بنیاد بنا کر وہ جو فضول جو 15 باتیں پوائنٹس سے ہیں, پہلے. جی بالکل, یورینیم کو افزودہ کرنے کی اور نہ کرنے کی اور بیلسٹک میزائل, ان چیزوں کو ہم ٹیبل پہ ڈسکس بھی نہیں کریں گے. تو پھر ڈسکشن میں کیا آئیں گے یہ 10 یا 15 پوائنٹس جو ہیں, ان میں ڈسکشن پہ ہوگا کہ اسٹیٹ آف ہرموز کو کا سیکیورٹی میکانزم اور یہاں سے جو نیول جو ویسلز ہیں, جو میرین ویسلز ہیں, ان کے گزرنے کا کیا ہوگا. اور عمان اور ایران یہ طے کر رہے ہیں کہ ہم اس کو مل کر اس کو چلائیں گے, اور اگر یہ طے کرتے ہیں کہ ہم اسے مل کر چلائیں گے اور اس پہ کوئی ٹال وغیرہ ہے, تو پھر ریجن کے کنٹریز اس کو کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں. اور پھر 200 ملین کی بات تو بہت زیادہ ہے, پر جو ہے وہ ایک جو ہے ویسل 200 ملین تو بہت مشکل ہو جائے گا, تو کہیں نہ کہیں اس کو مڈل گراؤنڈ پہ لانا پڑے گا. اور ساتھ میں ہم ایک نیا سیکیورٹی آرکیٹیکٹ بنانے کی بات ہو رہی. تو وہ ان اگر پوائنٹس کو دیکھیں جو ایران آلریڈی پرپوز کر چکا ہوا ہے, جو کہ میکسیمم ہے, اور آف کورس ان کے اندر گنجائش ہے کچھ ماننے کی, کچھ ڈور دو کی کنڈیشن پہ, تو اس میں آپ دیکھیں تو ساری کی ساری وہ چیزیں ہیں جو اس ریجن کے ممالک بیٹھ کر واقعی ہی کرنا چاہتے ہیں, جو کہ انڈیا بھی دے دیا ہے, رشیا اور چائنا نے, جو بحرین نے ایک ریزولوشن پاس کروانے کی کوشش کی اس کو ویٹو کر کے سیکیورٹی کونسل میں. اسٹیٹ آف ہرموز جو ہے وہ ایک سب سے بڑا بنیادی بیچ میں ایک نقطہ ہوگا جس پہ سارے ملک جو ہیں وہ بیٹھ کر یہ ڈیسائیڈ کریں گے. یہ سب سے امپورٹنٹ آپ کا خیال ایک پوائنٹ ہوگا. میں عمران صاحب آخر میں آپ سے ایک سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے یہ دیکھا کہ یہ کہا جا رہا ہے یہ جنگ ختم جب ہوگی تو نئی ری الائنمنٹس ہوں گی, نئے اتحاد بنیں گے. پھر ہم نے دیکھا بھی 4 ملک جو اسلام آباد میں بیٹھے اور ریاض میں بیٹھے, اس جنگ کے بعد ہم کیا سمجھیں کہ ایک نیا سیکیورٹی کا ارینجمنٹ ہوگا اور ہو سکتا ہے کہیں اس میں ایران بھی شامل ہو؟ دیکھیں ابھی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں, جو کچھ چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں, اس کے مطابق ایک نئی ری الائنمنٹ تو ہونے جا رہی ہے, جس میں ترکیہ کی بھی بہت بڑی کوشش ہے کہ پاکستان, سعودی عرب, ترکیہ, ایران, یہ سارے ممالک مل کے ایک اپنا سیکیورٹی میکانزم بنائیں. اس حوالے سے میں اپنے تینوں مہمانوں کا, ڈاکٹر شازیہ انور چیمہ صاحبہ کا, ڈاکٹر علی صبر نقوی صاحب کا اور محمد عمران, آپ کا شکریہ ادا کروں گا. یہ سفارتی اور جو انٹرنیشنل امور تھے اس کے اوپر ہم نے ڈسکشن کی ہے, پاکستان کی سیاست اور پھر پاکستان کے اندر کیا رد عمل ہے اور سیاسی جماعتوں کا, اس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے. 2 معزز مہمانوں کو آج ہم نے دعوت دی ہے, اسٹوڈیو میں میرے ساتھ موجود ہیں شفقت عباس اوان صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ, اور ہمیں جوائن کر لیا ہے وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر اختیار ولی خان صاحب نے. خان صاحب آپ کے وقت کا بھی بہت شکریہ. میں ذرا آپ سے زیادہ پی ٹی آئی سے شروع کرنا چاہ رہا ہوں. اوان صاحب مبارک ہو آپ کو بھی, جنگ رک گئی ہے. ظاہر ہے کہ یہ کامیابی پاکستان کی بھی ہے اور حکومت کی تو چلے ہے ہی ہے, لیکن زیادہ تو پھر پاکستان کی کامیابی کہی جائے گا. پی ٹی آئی خوش ہے اس کے اوپر؟ کیوں نہیں ہونا خوش. دیکھیں اگر امن ہو خطے میں اور جنگ رک گئی ہے, اللہ کرے یہ رکی رہے, تو اس سے بڑی اور خوشی کی کیا بات ہے. میں تو پہلے دن سے مجھے ایک ہی کنسرن ہے کہ جو ٹرمپ ہے وہ ناقابل اعتبار آدمی ہے. ٹھیک ہے وہ اب پھنس گیا تھا بری طرح اور ہم نے اسے بیل آؤٹ کیا ہے بڑے اچھے طریقے سے, ادروائز تو اس کے پاس اب کوئی چارہ نہیں رہ گیا تھا. کانگریس میں بھی شدید اس کے خلاف آواز اٹھ رہی تھی کہ مواخذہ اس کا کیا جائے, اور ہونا بھی چاہیے تھا. ایسے پاگل آدمی کا اسے جنگی جنون اس کے سر پہ سوار ہے. لیکن بہرحال جنگ کا رکنا بہت نیک شگون ہے, اور اللہ کرے یہ جو آگے مذاکرات ہو رہے ہیں یہ کامیاب ہو جائیں. ایران کی ڈیفینیٹلی بہت بڑی کامیابی ہے. امریکہ سے ایران, شہباز شریف صاحب کا, فیلڈ مارشل صاحب کا نام لے کے مبارکباد, جی شکریہ. آپ بھی نام لے کے شکریہ ادا کرتے کہتے ہیں. دیکھیں جی میں تو سب کا شکریہ جنہوں نے کوشش کی ہے, تو میں کب نہیں کہہ رہا, میں تو کہہ رہا ہوں کہ بہت اچھا ہوا ہے, جنگ رک گئی ہے اور اللہ کرے یہ رکی رہے. اور شکر گزار ایران سے زیادہ امریکہ کو ہمارا ہونا چاہیے, کیونکہ امریکہ کو ہم نے بچایا ہے, ورنہ وہ تو پھنس گیا تھا بری طریقے سے. اور ایران جو ہے اس نے بہت اچھی کامیابی حاصل کی ہے. اللہ کرے یہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں, اور یہ کامیاب ہوں گے تو ڈیفینیٹلی پاکستان کی کامیابی ہے, اور جب پاکستان کامیاب ہوگا تو ہر پاکستانی خوش ہوگا. ہم سب کامیاب ہوں گے. خان صاحب یہ آپ خوش یا یہ جو ہنس رہے تھے آپ, یہ امن آنے کے اوپر ہے, جنگ رکنے کے اوپر ہے, تنزیہ ہنس رہے تھے, یہ تنزیہ آپ کیوں ہنس رہے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ عمر دراز گوندل صاحب. میں طنز تو بالکل نہیں کر رہا ہوں, بس میں وہ جو ایکسپیکٹ میں کر رہا تھا پاکستان تحریک انصاف سے, تو شفقت عباس اوان صاحب نے وہی ترجمانی کر دی. نہیں مبارکباد دی ہے, شکریہ کیا ہے سب کا. وزیر اعظم شہباز شریف کا نام لیتے ہوئے انہوں نے ابھی تک نہیں لیا کہ میں وزیر اعظم شہباز شریف کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ ٹرمپ کو تو
बुरा भला कह गए, कहते हैं कि उनको हमने बेल आउट किया है। ये नहीं सोचते हैं कि जो ईरान हमारा शुक्रिया अदा कर रहा है, तो वो क्यों कर रहा है? क्या वो इस बात पर कर रहा है कि हमने ट्रंप को बेल आउट किया? ठीक, ये क्या बात कर रहे हैं? ये कौन सा तर्जुमा कर रहे हैं? ये अपनी मर्जी की आयतें निकालना और उसकी अपनी मर्जी के मुताबिक तर्जुमे करना, कम ऑन यार। चले जुमे को यौम तशक्कुर मना रहे हैं ना खान साहब, जुमे को यौम तशक्कुर मना रहे हैं, तो ये जुमे को नहीं, हर दिन मनाएं, तुम इनको बुलाएं, इनको भी बुलाएं, साथ मिलाएं, पूरी कौम मिलकर जश्न मिलाए, सब उसमें शामिल हो जाएंगे। ये देखें, ये कामयाबी का दिन है, ये पाकिस्तान का दिन है। आज आप भूल जाएं कि कौन वजीर आजम है। हम तो जब इंडिया ने हमला किया था, आपकी हुकूमत थी, हमने तो उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान को न मानते हुए हम पाकिस्तान के साथ खड़े थे। ये गट्स होने चाहिए पॉलिटिकल लोगों का, ये एक वतीरा होना चाहिए, ये उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, ये उनका खासा है, ये उनका कैरेक्टरिस्टिक्स है कि व्हेन इट कम्स टू द सॉवरेनिटी एंड द प्राइड ऑफ द कंट्री, तो फिर आपको अपने झंडे के साथ खड़ा होना होता है। बी बोल्ड, बी कॉन्फिडेंट। शफकत अब्बास, आप मेरे भाइयों छोटे, और इख्तियार वली साहब, मैंने जितना कुछ बात कभी आए ना तो बिल्कुल आप बड़े खुल के मैंने कहा है, जितना मुझे कहना चाहिए था मैंने बड़ा खुल के कहा है, और आप लोगों को इतनी भी तौफीक कभी नहीं हुई। देखिए, मैं तो दहशतगर्द हूँ। आपकी लिमिटेशन होगी ना। नहीं, मैं दहशतगर्द हूँ इख्तियार वली साहब, मैं मुझसे ज्यादा, इससे ज्यादा आप रिस्पेक्ट ना करें। मैं एक दहशतगर्द हूँ। यौम तशक्कुर तो आप भी मना रहे हैं। नहीं, मैं उनको बता रहा हूँ कि मुझ पे तो आपने कल भी एक दहशतगर्दी की FIR की है, अडयाला के बाद मुझसे 1 महीना पहले भी एक दहशतगर्दी की FIR की है, उससे 15 दिन पहले भी FIR की है, पिछले 1.5 माह में आपने मुझ पर 3 दहशतगर्दी की FIR की है। एक दहशतगर्द से आप इतना ही एक्सपेक्ट कर ले, बहुत हो गया। जी खान साहब, ये जो आपके मामलात है ना, रोज रोज का रोना धोना, ये वो फला डिमकान, क्या रोना धोना है? ये छोड़ दे, ये आज का दिन वो है ही नहीं। आज ये बात करनी नहीं है। आज बोले पाकिस्तान जिंदाबाद, बोले आज वजीर आजम जिंदाबाद। वली साहब, ये पाकिस्तान हमारा नहीं है, मैंने सबसे पहले कहा है कि पाकिस्तान, तो मैं तो इसीलिए आपको कहता हूं पाकिस्तान जिंदाबाद आपने मुझे बताना है तो मैंने बोलना है। हम रोज पाकिस्तान जिंदाबाद बोलते हैं। पाकिस्तान 100 दफा जिंदाबाद, 1000 दफा जिंदाबाद, 1 करोड़ दफा जिंदाबाद। खान साहब, इसमें बात कर रहे हैं, नहीं आप कहना क्या चाह रहे हैं? यानी कि आपने हमें पाकिस्तानियत सिखानी है, आपने हमें बताना है कि पाकिस्तानियत क्या है। पाकिस्तान आपके मुंह से निकल नहीं रहा ना। बिल्कुल ठीक है। जरा खान साहब, एक चीज मैं और जी, इनके मुंह से निकल नहीं रहा ना, नहीं, और कैसे निकलेगा? वो कह रहे हैं 1000 करोड़ बार जिंदाबाद। नहीं, आप कहना पाकिस्तान, आपने हमें पाकिस्तानियत सिखानी है। अच्छा, चले हम ही आपको सिखाएंगे जो आपको नहीं। चले, मुझे जरा अवान साहब, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, यहीं से कंटिन्यू कर लेते हैं, लेकिन जरा एक ब्रेक के बाद।